अस्सलामु अलैकुम। मेरी शादी एक अनपढ़ से हुई थी, जबकि मैं एक पढ़ी लिखी हूँ। मेरा नाम सीरत है। सच बताऊँ तो मेरा ख्वाब था एक पढ़ा लिखा अच्छा कमाने वाला लड़का। लेकिन कुछ मजबूरियों की वजह से मेरी शादी उमर नाम के एक शख्स से कर दी गई। मुझे उमर से बदबू आती थी क्योंकि वो गरीब था। वो जो काम करता था वो इतना अच्छा ना था। खैर अल्लाह के सामने रो रो कर दुआ करती थी, ए अल्लाह, या तो उमर को मार दे या मुझे। इससे मेरी जान छुड़वा दो किसी तरीके से भी। वो जाहिल था, इसको किसी से बोलने का पता न था। बात बात पे मैं इसकी बेइज्जती कर देती, तनकीद करती। उमर फिर भी मुझे प्यार से समझाता। कभी चुप हो जाता तो कभी गुस्सा होकर बाहर चला जाता। मैं एक बार झगड़ा करके अम्मी अब्बू के घर चली गई और जिद की कि अब मुझे तलाक लेनी है। मुझे उमर के साथ नहीं रहना। अम्मी अब्बू ने बहुत समझाया कि बेटा तुम ऐसा ना करो, लड़का अच्छा है, ना करो ऐसा। बस बेचारा पढ़ा लिखा नहीं है। क्या कभी इसने तुम पर हाथ उठाया हो या कभी गाली दी हो? लेकिन मैं बस तलाक लेना चाहती थी। मैंने अम्मी अब्बू से झूठ बोला कि मुझे वो खर्च नहीं देता। अम्मी अब्बू ने उमर को बुलवाया। वो मेरे सामने बैठा था। अम्मी अब्बू बोले, उमर, क्यों भाई इसको खर्चा नहीं देते? उमर बाबा से मुखातब होकर बोला, अंकल जी, मैं जो कुछ कमा कर लाता हूँ घर के अखराजात करके जो बचता है मैं इसके हाथ पे रख देता हूँ। मेरे चाचा मेरे ताया सब मौजूद थे। मैं बोली, मुझे हर महीने 30,000 रुपये चाहिए। बस इस शर्त से जाऊंगी मैं उमर के साथ। उमर खामोश हो गया, सर झुकाए बैठा था। चाचा बोले, हाँ उमर, दे सकते हो तुम खर्चा 30,000 रुपये। कुछ लम्हे वो खामोश रहा, फिर मेरी तरफ देखने लगा और फिर लंबी सांस ली और बोला, ठीक है, मैं इसको 30,000 रुपये दे दूंगा हर महीने। मैंने दिल में गाली दी, कमीने, देखना तुम्हारा जीना हराम कर दूंगी। मैं उमर के साथ चली गई। बिजली, पानी, गैस का बिल, घर के तमाम अखराजात भी थे इसके ज़िम्मे। उमर से जब पूछा क्या काम करते हो तो कहने लगा, मैं गवर्नमेंट ऑफिस में काम करता हूँ। फिर कभी मैंने पूछा नहीं, ना उन्होंने ही कभी बताया। खैर, हर महीने उमर मुझे 30,000 रुपये दे देता। एक दिन मैंने कहा, उमर मुझे आईफोन लेकर दो। मैं उमर को तंग करना चाहती थी कि उमर मुझे तलाक दे दे। उमर मुस्कुराया और कहा, आप परेशान ना हो, मैं ला दूंगा। मेरे पाँव पकड़े और कहा कि आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, मैं तुम्हें लेकर दूंगा, बस तुम मुझे छोड़ना नहीं। जो कहोगी करूंगा। मैं कभी खाने में नमक ज़्यादा कर देती तो कभी मिर्च ज़्यादा कर देती। वो काम से थका हारा खाना खा के सो जाता। न जाने क्या काम करता था, बेहोश होकर सो जाता। एक दिन मैं शहर के महंगे मॉल में शॉपिंग के लिए जा रही थी अपनी दोस्त की कार में। जब हम बस अड्डे के पास से गुजरे तो मैंने जो लम्हा देखा, मैं बेजान हो गई। वो उमर जिसे मैं बहुत नफरत करती थी, जिसे मैं अनपढ़ जाहिल कहती थी, जिसे कभी प्यार से खाना तक ना दिया था, जिसे कभी हाल तक ना पूछा था, जिसे मैं इंसान ही नहीं समझती थी, जिसे मैं कबूल ही नहीं करना चाहती थी, वो उमर सर पर बोझ उठाए किसी का सामान बस पर चढ़ा रहा था। टांगें कांप रही थीं, पुराने से कपड़े पहने पसीने से शराबूर, पाँव में टूटी हुई जूती पहनी थी। मैं मर क्यों ना गई थी। वो मेरे लिए क्या कुछ कर रहा था। इतने में एक शख्स बोला, ओए चल, ये सामान उठा और दूसरी बस की छत पे लोड कर। उमर को शायद भूख लगी थी। वो हाथ में रोटी पकड़े रोल किया हुआ था, साथ में रोटी भी खा रहा था और सामान भी उठा रहा था। मैं कुर्बान जाऊं, मेरा उमर मेरे लिए किस दौर से गुजर रहा था। मैं आंसू बहाते हुए देखती रह गई। काम खत्म हुआ, वहां साइड पर एक दुकान के सामने नीचे जमीन पर बैठ गया। कितनी बेबस थकन थी उमर में, सारा दिन वहां का दर्द सहता, रात को मेरी बातें सहता। वो हादसा था या अल्लाह ताला की मर्जी।
بس میرا دل بدل گیا۔ بس میں کچھ خریدے بغیر گھر واپس لوٹ آئی۔ بہت روئی تھی۔ عمر کو پلاؤ بہت پسند تھا۔ میں نے پلاؤ بنایا۔ عمر گھر آیا۔ مجھے بہت پیار آ رہا تھا۔ میں اسے کھانا نہیں دیتی تھی، وہ خود گرم کر کے کھاتا تھا۔ جب وہ اس دن گھر آیا، سلام کیا، مجھے سیدھا کچن میں چلا گیا۔ پلاؤ دیکھا تو بہت خوش ہوا اور کہا کہ آج تو بہت ہی کمال ہو گیا ہے۔ 1 سال کے بعد پلاؤ کھا رہا ہوں۔ وہ کھانا پلیٹ میں ڈال کر میرے ساتھ بیٹھ کر کھانے لگا۔ میں مسلسل عمر کو دیکھے جا رہی تھی کہ عمر اتنا درد سہتا ہے اور بتاتا بھی نہیں۔ جب اس نے کھانا کھا لیا تو جیب سے 30,000 روپے نکالے مجھے دینے لگا۔ میں چیخ چیخ کر رونے لگی۔ میں نے کہا نہیں چاہیے مجھے کچھ بھی۔ عمر حیران رہ گیا اور کہا کیا ہو گیا تمہیں؟ میرا دل چاہ رہا تھا کہ بس عمر کے گلے سے لپٹ جاؤں، اور عمر کہنے لگا تم پاگل ہو؟ کہاں جاؤ گی مجھے چھوڑ کر؟ یہ رکھ لو۔ میں نے کہا مجھے کوئی آئی فون نہیں چاہیے، بس مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے تھا۔ بس میری دنیا عمر بن گیا تھا۔ ہم عورتیں کسی منہ پھاڑ کر کہہ دیتی ہیں کہ اگر کھلا نہیں سکتے تو شادی کیوں کی؟ بات بات پر تانے اور جھگڑے شروع کر دیتی ہیں۔ کبھی آپ نے اپنے شوہر کا چہرہ دیکھا ہے جیسے میں نے عمر کا دیکھا ہے؟ خدا کی قسم ہم ایک سانس بھی نہ لے سکیں۔ اس ماحول میں یہاں مرد اپنی فیملی کے لیے خود کو قربان کر دیتا ہے۔ شوہر جتنا کماتا ہے اس سے خوش رہو، پیسہ ہی کچھ نہیں ہے۔ خدا کی قسم تمہیں وہ سکون نہیں ملے گا بڑی گاڑیوں میں، بڑے گھروں میں، اے سی والے جگہ میں جو اپنے شوہر کے بازوؤں میں ملے گا۔ آپ کو ہم سفر کی بے بسی کو سمجھو تو صحیح، دیکھو تو صحیح، آپ کبھی جھگڑا نہیں کریں گی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے میاں اور بیوی دونوں کو گاڑی کا ایک پہیہ بنایا ہے۔ دونوں ہی چلتے ہیں تو زندگی کا سفر پرسکون اور آرام دہ ہوتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ہر بات میں ایک حکمت چھپی ہوئی ہے۔ پیارے دوستو، آپ دیکھ رہے تھے ہمارا یوٹیوب چینل سبق آموز کہانیاں، جس میں ہم آپ کے ساتھ اسلامی معلومات کا تبادلہ خیال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ آپ کے لیے تاریخ کے اوراق سے کچھ سبق آموز قصے، کہانیاں اور حکایتیں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، تاکہ آپ لوگ سمجھ سکیں اور اس پر عمل کر سکیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ بہت رحیم اور کریم ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔